वालेकुम सलाम, कौन आए हैं? पाकिस्तानी एथिस्ट। पाकिस्तानी एथिस्ट, जी भाई। जी मेरा कुरान मजीद पर एक सवाल है। अच्छा, पहले तो मुझे ये बताएं, एथिज्म कब से इख्तियार किया आपने, कितने साल हो गए? बस ये कोई 1.5 साल हुआ है बस। अच्छा, तो प्रॉब्लम ऑफ ईवल की वजह से की क्या? ये एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के ऊपर नहीं, प्रॉब्लम ऑफ ईवल ना पूछा करें, पूछे प्रॉब्लम ऑफ गुड की वजह से छोड़ा। अच्छा, तो प्रॉब्लम ऑफ गुड चल रही है, तो प्रॉब्लम ऑफ ईवल की वजह से आपके जहन में एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के ताल्लुक से सवाल आया, है ना? जी जी। आया तो प्रॉब्लम ऑफ ईवल की वजह से ना, नहीं, रैशनैलिटी की वजह से। रैशनैलिटी की वजह से आया। अच्छा ठीक है, चले, सही है, बहुत बड़ा लफ्ज आपने बोला है। तो हम जरा रैशनैलिटी को देखते हैं जी। तो क्या है रैशनैलिटी के गॉड एग्जिस्ट नहीं करता? देखें, मैं जो हूँ ना वो सच्चाई को तलाश करना चाहता हूँ। ऐसा नहीं है कि भाई ये गलत है, इस्लाम गलत है, एथिज्म ठीक है। जो सच है ना, हमेशा सच के साथ खड़ा होना सही है। तो हम इसी पर बात करते हैं कि हमेशा सच के साथ खड़ा होना चाहिए। सच को पहचानने का क्या तरीका आपके जहन में है? लॉजिक और रीजन, रैशनैलिटी। ठीक है, लॉजिक, रीजन, रैशनैलिटी। आप इतने बड़े बड़े लफ्ज बोल दिए आपने। आप मुझे एक वाज़ेह अंदाज से बताएं कि मान लो एक सच है, लेकिन दो लोगों में इख्तिलाफ हो रहा है, दोनों लॉजिकल बात कर रहे हैं। एक कह रहा है कि ये सच है, दूसरा कह रहा है सच नहीं है। दोनों के पास लॉजिकल आर्ग्यूमेंट है। अब कैसे मानेंगे? तो आर्गुमेंट को देखेंगे ना कि कैसे देखेंगे? कौन सा अकल में आता है उसको। वो मतलब आपकी पर्सनल अकल में वो कैसे आ रहा है? तो बाज मर्तबा एक आदमी की अकल में इमोशंस, उसके अपने इमोशंस की वजह से वो चीज ज्यादा अपीलिंग होती है, वो समझता है कि ये रैशनैलिटी है। अब कैसे आप सेपरेट करेंगे इमोशंस और रैशनैलिटी को? वो तो जैसे अपना दिमाग करेगा, अब इसमें क्या कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको एक लॉजिक देता हूं कि भाई इस कायनात का जो हम ये इस कायनात के इन्फिनिट होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस कायनात को जब ये आई है 14 बिलियन साल पहले, उससे पहले एक दूसरी कायनात थी, उससे पहले दूसरी कायनात थी। मैटर हमेशा से एग्जिस्ट करता आया है, बस ये अलग अलग फॉर्म में सामने आ रहा है। जैसा कि हम आज भी देखते हैं अपनी आंखों से कि एक मैटर है, कभी वो किसी फॉर्म में आ जाता है, कभी किसी फॉर्म में। और वैसे भी लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है कि मैटर एंड एनर्जी कैन नॉट बी क्रिएटेड नोर कैन दे बी डिस्ट्रॉयड। तो ये सारी चीजें आपके सामने, तो एक लॉजिक है। तो आप इस लॉजिक को मानते हैं? जी मानते हैं, लॉजिक को मानते हैं। हाँ, इस वाली लॉजिक को मानते हैं? जी जी मानते हैं। मैटर कैन नेवर बी क्रिएटेड नोर कैन इट बी डिस्ट्रॉयड, और मैटर जो है वो इनफिनिट है। ठीक है, इसको मान लिया आपने? हो सकता है, मैटर क्रिएट हो सकता है। बिग बैंग के बाद क्रिएट हुआ है ना? नहीं, बिग बैंग के बाद। बिग बैंग के बाद? अच्छा, बिग बैंग से पहले? वो तो साइंस को नहीं पता, तो हम क्या कह सकते हैं। आप साइंस को नहीं पता। मैंने इसीलिए आपसे पूछा कि एक साइंस में थ्योरी जो है मल्टीवर्स की है कि इस यूनिवर्स को कॉज किया दूसरे यूनिवर्स ने, इस एतबार से जो मैटर है वो इनफिनिट है। जी, ये एक हाइपोथेसिस है, लेकिन ये कहीं ना कहीं मैथमेटिक्स या कैलकुलेशन में आता है। लेकिन इसके बिग बैंग से ये कह देना कि फर्स्ट काज जो है वो गॉड था, ये एक हाइपोथेसिस है। ये भी ठीक है, ठीक है, ठीक है। सुन लीजिए एक मिनट। मुझे एक बात बताएं कि आपने गॉड के नॉन एग्जिस्टेंस की एक लॉजिक पेश की कि भाई हमें नहीं पता, ठीक? नहीं, जब हम देखें वो देखें, अगर हम फर्ज कर लें कि फर्स्ट काज जो है वो गॉड है, फर्ज कर लें। नहीं, अभी वो बाद में करेंगे फर्ज। अभी आप ये कह रहे हैं कि भाई नहीं, सुन लीजिए, अब स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ना। अभी आप ये कह रहे हैं कि इस कायनात के पहले क्या था, साइंस को नहीं पता। अगर हम फर्स्ट कॉज को गॉड मान लें तो ये भी एक हाइपोथेसिस है, हमें नहीं पता कि वो गॉड है, वो क्या है। तो आपकी लॉजिक ये है ना कि भाई मुझे नहीं पता कि वो गॉड है, मैं क्यों मानूं गॉड? लॉजिक तो ये हुई ना, सिंपल सी बात है। जी जी जी। बस इसी को हम टेस्ट करते हैं, ठीक? ये लॉजिक है कि मुझे नहीं पता, इसलिए मैं गॉड को क्यों, फर्स्ट कॉज को गॉड क्यों मानूं? तो क्या ये जरूरी है कि जो चीज आपको ना पता हो वो मौजूद ना हो? देखें, मैंने आपको बता रहा था पहले कि फर्ज करें हम फर्स्ट कॉज गॉड रख लेते हैं। मैं किसी हद तक मेरी अकल में आता है कि फर्स्ट कॉज जो है वो था और कोई चीज थी। नहीं, पहले इसको हम पहले इस पर आ जाएं, इस उसूल को पहले हम सही कर लेते हैं। क्या आपका ना जानना किसी चीज के मौजूद ना होने की दलील है? ऐसा तो नहीं है? नहीं है। ठीक है। यानी ऐसा हो सकता है कि आप नहीं जानते और वो चीज फिर भी मौजूद हो, राइट?
دیکھیں ابھی بات کرنے دینا، ایک بات کرنے نہیں یہ بات ہی تو کر رہے ہیں بھائی، بات ہی تو کر رہے ہیں نا. اصول کو ہمارے یہاں بات ہوتی ہے اصول کی بنیاد پر، تو پہلے اصول ٹیسٹ کر لیے جاتے ہیں، فارمولے سیٹ کر لیے جاتے ہیں. تو آپ کی بات یہ نکلی کہ آپ نہ بھی جانے تو بھی چیز موجود ہو سکتی ہے، رائٹ؟ جی جی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اب آ جائیں آپ، اب آگے بڑھتے ہیں. جی جی آگے جی بات کرنے دیں. اب فرض کرتے ہیں کہ فرسٹ کاز گاڈ ہے. تو میں اسلامک بیک گراؤنڈ سے تھا، جی تو ہم نے فرض تو کر لیا کہ وہ گاڈ ہے. تو اسلام میں جو اس کی کتاب ہے یعنی قرآن مجید، تو ہم اس کو پڑھتے ہیں کہ کیا یہ خدا کے الفاظ ہو سکتے ہیں جو بلینز آف گلیکسیز کا کریٹر ہے؟ نہیں یہ سارے ایموشنل آرگیومنٹ ہے. بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ آپ نے فرض کر لیا کہ گاڈ ہے. اب اس میں ریشنل پرابلم بتائیں، ایموشنل پرابلم نہیں. ریشنل پرابلم بتائیں کہ اس میں کوئی پرابلم ہے ریشنلی. دیکھیں وہ گاڈ ہو سکتا ہے، لیکن وہ اسلام والا ہے یا کوئی اور ہے، کوئی ڈی ایس حارث ہے، کوئی سلطانی پرسنل ہے. آرگیومنٹ آپ نے دے دیا ہمیں. پھر تو آپ نام ایتھیسٹ نہ دیکھیں ہو. نا حضرت، آپ نام پہ غور کریں نا. پھر تو آپ ایتھیسٹ نہ ہو. یہ بات ہے. ارے یہ تو میرے طرف ذہن ہی نہیں گیا. ہمارا تو میرا ایک پہلے سوال چلے گئے تھا، لیکن خاموش رہے. میں سوال کرنے لگا تھا، آپ نے ٹوک دیا. ایک قرآن مجید کی آیت کھولی ہے میں نے. نہیں رک جائیے. پہلے ہم بات کرتے ہیں کہ وہ جو پھر فرسٹ یہ بات کاز کرنے ہے، دیجئے مجھے، یہ سن کرنے لیجیے دیں گے. اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں گے بھائی. فرسٹ کاز جو ہے اس کے خدا ہونے میں، کریٹر ہونے میں کوئی ریشنل پرابلم ہے؟ ہاں وہ بتائیں کیا ہے. دیکھیں وہ کیسے ہم مان لیں کہ وہ کوئی کانشیس بینگ تھی، اور وہ تھی تو وہ کہاں سے آئی نا، یہ بھی تو تو آپ کو پتا نہیں نا، آپ تو پہلے ہی کہہ چکے کہ آپ کا نہ جاننا اس کے موجود نہ ہونے کی تو دلیل ہے ہی نہیں. بھائی آپ یہ کہیں مجھے نہیں پتا. ہاں نہیں پتا، لیکن 99% نہ پتا ہونے سے یہ کہاں لازم آیا کہ میں مانوں گا نہیں؟ یعنی یہ تو آرگیومنٹ فرام اگنورینس ہے نا. یعنی آرگیومنٹ فرام اگنورینس ہے کہ میں چونکہ جانتا نہیں اس لیے مانتا نہیں. ایویڈنس نہیں ہے نا سر، ایویڈنس. ایویڈنس نہ ہونا کسی کے موجود نہ ہونے کی دلیل تو نہیں ہے نا. اب دیکھیں میں 18 سال کا ہوں، آپ اتنے مشکل سوال پوچھ رہے ہیں. ارے بھائی ریشنلٹی کے اوپر بات چل رہی ہے، ریشنلٹی کے اوپر. میں ریشنلٹی کو مانتا ہوں سچائی. اب دیکھو اتنی آسان کر کے میں بات کرتا ہوں. آپ کو اگر یہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو آپ ریشنلٹی کی بنیاد پر خدا جیسے کانسیپٹ کو ہے نا، اس کو آپ نے اس پہ کیسے ڈیسائیڈ کر لیا کہ خدا نہیں ہے؟ بس میری عقل میں نہیں آتا، اس لیے میں نہیں مانتا. عقل کا قصور ہے میرے بھائی، علاج کراؤ. عقل کا قصور ہے. اچھا ایک آیت ہے میرے پاس جی، اگر آپ نہیں اس کا وہ جواب. آیت رکھی ابھی اپنی جیب میں، بات عقل کی ہے. آپ نے کہا میری عقل میں نہیں آ رہی، تو پھر ہم عقل کا علاج کریں گے نا. عقل کا علاج آیت سے نہیں ہوگا، عقل کا علاج ہوگا عقل سے. دیکھیں لوہے کو لوہا کاٹتا ہے، آپ کا لوہا بالکل بیکار ہے. اب ہمارا لوہا ہتھوڑا بھر کے برسے گا آپ کے لوہے. آپ اس کا جواب دے دیں، ہو سکتا ہے میں اسلام میں واپس آ جاؤں، کیونکہ جی. کچھ آیات ہیں. یہ سورہ فصلت کی میں آیت ایک نمبر. چیز آپ سے کہہ دیتا ہوں پہلے ہی کہ جب آپ یہ بتا دیں گے نا کہ مجھے خدا کے فرسٹ کاز کے خدا ہونے میں، کریٹر ہونے میں کوئی ریشنل پرابلم نظر نہیں آتی ہے، جینیوئنلی آپ اس کا اقرار کر لیں گے ایمانداری کے ساتھ، تو میں آگے بڑھوں گا. لیکن اگر آپ یہ کہیں گے نا کہ مجھے فرسٹ کاز کے کریٹر ہونے میں ریشنلی پرابلم ہے، تو میں کسی آیت پر آپ سے کیوں بات کروں؟ اس سے ویسٹ آف ٹائم. دیکھیں بات سنیں ہم بات سنیں نا. دیکھیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میری عقل میں یہ فرسٹ کاز آرگومنٹ آتا ہے کہ کوئی فرسٹ کاز ہوگا، ہو سکتا ہے وہ خدا ہو، لیکن ہو سکتا نہیں. آپ یہ کہہ رہے، آپ یہ بتائیں کہ اس کے کریٹر ہونے میں کوئی ریشنل پرابلم ہے؟ ریشنل پرابلم نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کے کریٹر ہونے میں اب کوئی ریشنل پرابلم نہیں ہے. فرسٹ کاز خدا ہو سکتا ہے، ریشنلی کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہاں تک بات ہو گئی. کوئی مسئلہ نہیں. چلیں جی اب آگے بڑھیں. قرآن مجید کی آیت کے بارے میں جو سوال اٹھائے جاتے ہیں جی، ان میں سورہ فصلت کی آیت نمبر 9 سے 12 تک اس میں بیان کیا گیا ہے زمین و آسمان کی تخلیق کے بارے میں. چلیں وہیں چلتے ہیں. سورہ فصلت آپ نکالیں یا میں پڑھ دیتا ہوں، میرے پاس یار ایک بار بتاؤ. اچھا ٹھیک ہے، آپ 18 سال کے ہیں؟ جی 18 سال کے ہیں. آپ کو معلوم ہے میں کتنے سال سے اسٹریم کر رہا ہوں؟ نہیں آپ تو کافی عرصے سے کیا، آپ نے اس اویس اقبال کے ساتھ کی تھی، اس کو دھو دیا تھا آپ نے. ہم مانتے ہیں کہ ایتھیسٹ ہیں، لیکن نہیں. سنیے
आपको मालूम है कि मैं स्ट्रीम कर रहा हूं कम से कम 4-5 साल 6 साल से तो लगातार हो रही है, उससे पहले 2017 से मैं वीडियोस बना रहा हूं इन मौजूआत पर। अभी 2025 है, 2017 में आपकी उम्र क्या थी? 17 में 7 साल पहले, अभी आप 18 को हो ना, 7 साल पहले आप 11 साल 11-12 जी। तो मेरे भाई इन मौजू इस सूरत के ऊपर, सूरह फुस्सिलत के ऊपर वीडियो में 17-18 में बना चुका, ठीक है। ये जो सवाल आप जिस वक्त आप गली में चड्डी पहन के क्रिकेट खेल रहे थे, उस वक्त मैं वीडियो बना रहा था इन मौजूआत के ऊपर, और मैं बात कर रहा था कि इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उस सूरत में भी, सूरह फुस्सिलत में। आप ये तो कहेंगे ना कि भाई, आप ये तो कहेंगे ना कि भाई 6 आसमान है कि 8? नहीं, ये बात नहीं है, ये बात नहीं है। अच्छा चलो आगे बात करते आप इसका जवाब दे दें, हो सकता है इस पर जो इख्तलाफ है मेरा वो शायद हट जाए। ठीक, रुक जाइए, मैं उस सूरत पे आप सबसे पहले चलता हूँ, सूरे फुस्सिलत। नहीं, मेरे पास लिखी हुई है, अगर आपको नहीं मेरे पास भी है, आ जाए। ठीक है। जी बोलूं? बोले, हाँ बोले। इसमें कहो, क्या तुम इससे इनकार करते हो जिसने जमीन को 2 दिन में पैदा किया और बुतों को उसका मुकाबिल ठहराते हो, वही तो सारे जहान का मालिक है। किसको? बुतों को, बुत, आइडल्स। ये हारिस सुल्तान से लेकर आए आप ट्रांसलेशन इसकी? नहीं, ये तफसीर इब्ने कसीर। हाय, ये तर्जुमा क्या किया इसने? बुतों बुतों को, कुत्तों को, बुत, आइडल्स। यहाँ पर कमाली हो गए। ला हौल वला कुव्वत व तजअलून लहू अंदादा। हाँ चलें आगे बोले। और उसी ने जमीन में उसके ऊपर पहाड़ बनाए और जमीन में बरकत रखी और इसमें सब सामान्य मईशत मुकर्रर किया, सब 4 दिन, और तमाम तलबगारों के लिए यकसा। फिर आसमान की तरफ मुतवज्जा हुआ और वो धुआं था, तो उसने उससे और ज़मीन से फरमाया कि दोनों आओ, खा खुशी से खा ना खुशी से। उन्होंने कहा कि हम खुशी से आते हैं। फिर 2 दिन में 7 आसमान बनाए और आसमान में उसके काम का हुक्म भेजा, और हमने आसमान दुनिया को चरागों यानी सितारों से मुज़य्यन किया। इनमें बताया जा रहा है कि ज़मीन पहले बनी और सितारे बाद में बने। जमीन पहले बनी, इसमें ये कंफ्यूजन है आपको कि अल्लाह ने पहले बोला कि उसने वजअल फीहा रवासिया मिन फौकिहा व बारक फीहा व क़द्दर फीहा अक़वाता फी अर्बाति अय्याम, कि जमीन के अंदर पहाड़ बनाए, उसमें बरकत दी और 4 दिनों के अंदर, और उसके बाद वो आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ और उसने कहा कि आओ तौअन व करहन, उन्होंने कहा हम तौअन आते हैं। फ़क़ज़ाहुन्ना सबअ समावात, और उसने 7 आसमान का फैसला कर दिया 2 दिन में। क़ज़ाहुन्ना, 7 आसमान का फैसला कर दिया 2 दिन में। अच्छा, अब यहां आप मुझे ये बताएं कि अल्लाह ताला आगे कह रहा है वज़य्यन्ना अस्समाअ दुनिया बिमसाबिहा, कि हमने आसमान दुनिया को सितारों से सजाया, और हमने आसमान दुनिया को सितारों से सजाया, और हमने, ये जो वाव है ये किसी चीज की तरतीब को बयान करने के लिए नहीं आता है, ये मुतलकन यानी किसी दो इवेंट्स हुए, उन 2 इवेंट्स को बगैर किसी तरतीब के बयान करने के लिए आता है। मसलन मैं ये कहूं कि भाई आज हमारी स्ट्रीम में पाकिस्तानी एथिस्ट और इसी तरीके से गोदी मीडिया आया, वो क्या नाम था उसका, गोदी मीडिया वाला। अब मैं और गोदी मीडिया वाला, उसका नाम ले रहा हूं बाद में, पाकिस्तानी एथिस्ट का नाम ले रहा हूं पहले, जबकि तरतीब इसकी उलट थी, पहले गोदी मीडिया वाला आया फिर आप आए। लेकिन मेरा ये जुमला एब्सोल्युटली ट्रू है। क्यों? जो लफ्ज और है ये इवेंट्स की तरतीब को, ऑर्डर को बयान करने के लिए नहीं आता, बल्कि इवेंट्स हुए हैं इसको बयान करने के लिए आता है। जब अल्लाह ने ये बात कर दी कि भाई 7 आसमान को जो है, सारी चीजों को पूरे को 7 दिनों के अंदर, 7 समावातिन, 7 आसमानों को 2 दिनों के अंदर उनका फैसला कर दिया। अब वो एक नई बात बता रहा है एडिशनल, कि वज़य्यन्ना अस्समाअ दुनिया बिमसाबिहा, कि हमने आसमान दुनिया को सितारों से सजाया। इसका मतलब ये नहीं है कि जमीन पहले बनी फिर सितारे बने, तरतीब की बात यहाँ हो ही नहीं रही। वाव का लफ्ज है, फा नहीं है, सुम्मा नहीं है। देखिए लिखा है फिर आसमान की तरफ मुतवज्जा। ये तो आप तर्जुमा पढ़ रहे हैं, मैं इसी बोल रहा हूँ वाव। अच्छा,
پھر آسمان کی طرف, ہاں وہاں ٹھیک ہے, ثم استوى الى السماء کہ پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوا, وہاں یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ آسمان کو اس نے سجایا ستاروں سے؟ وہاں تو نہیں آسمان لکھا کی نا. طرف متوجہ ہونے کا مقصد یہی ہے کہ آسمان ایگزسٹ کرتا تھا تو متوجہ ہوا ہے نا, اور ان اور کو وہ 7 دھواں قرار تھا. دے دیا, اور ان کو دھواں 7, تھا. سنیے ان کو 7 قرار دے دیا. یہاں ایک کرونالوجیکل آرڈر آ گیا. ٹھیک, مجھے یہ بتائیں کہ آگے جہاں قرآن یہ بات کر رہا ہے کہ اس نے ستاروں سے سجایا, وہاں پر فا دکھتا ہے آپ کو پھر یا اس کے بعد؟ ایسا کوئی لفظ دکھ رہا ہے اردو ترجمے میں بھی؟ نہیں. اور لکھا ہے نا؟ جی اور لکھا ہے, اور لکھا اور ہے. ہر اور ہر زبان میں, اردو ہو وہ عربی ہو, جتنی بھی زبانیں ان میں اور اینڈ یا واو عربی میں یہ ترتیب کو بیان کرنے کے لیے نہیں آتا ہے. یہ مختلف ایونٹس کو ایک ساتھ بیان کرنے کے لیے آتا ہے کہ ایونٹس ہوئے, دیٹس آل. اس کی ترتیب کیا تھی اس کا ذکر اس میں نہیں ہے. چلیں پھر غور کروں گا میں اس پر. ہاں لیکن اب غور کرنے کے لیے نہیں انہوں نے کہا تھا حضرت اسلام میں واپس آ رہا ہوں میں. ہاں جی, اور اگر آپ ایک سوال کرنے دیں یا آپ کے پاس ٹائم. بولے لاسٹ کوشچن ہے چلیں. ہاں جو زیادہ تر بنو قریظہ کے واقعے پر سوال اٹھایا جاتا ہے. اوپر بھی ہماری ایک ویڈیو ہے بنو قریظہ کے تعلق سے, میری پوری ایک ویڈیو ہے, آپ ڈالیں گے خام خواہ وہ ریپیٹیشن ہو جائے گا نا, تو ایک آپ ڈالیں, میرا نام ڈالیں بنو قریظہ, وہ ویڈیو آ جائے گی انشاءاللہ, اس کو دیکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے. اچھا چھوٹا سا کویسچن ہے کہ بنو قریظہ نے یعنی وعدہ خلافی کی تھی یا کیا کیا تھا انہوں نے؟ میں اگر ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. وعدہ خلافی تو اپنی جگہ ہے ہی. انہوں نے مسلمانوں کی تمام عورتوں کو قتل کرنے کا پلان کیا تھا, اور وہاں اس قلعے میں پہنچ بھی گئے تھے کہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم عورتوں کو رکھا ہوا تھا, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج امہات المومنین بھی تھیں. اگر حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا کی بہادری اس دن نہ ہوتی تو کتنی عورتیں شہید ہو چکی ہوتی. یہ جرم تھا. چلیں ٹھیک ہے, میں ابھی جا کے دیکھتا ہوں. چلیں جی, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ سچائی آپ کو ہدایت دے. ہدایت اللہ سب کا راستہ ہموار کرے. چلیں.